अस्सलाम वालेकुम, खबरनाक में खुशामदीद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल और आज मेरे मेहमानों में शामिल हैं जनरल साहब और उनके हमरा उनके एक मुहाफिज। क्या हाल है जनरल साहब आपका? कमांडो आदमी हूँ, फिट हूँ, आज भी 1000 से ऊपर पुश अप्स निकाल सकता हूँ, ताली के ऊपर लमक के आ सकता हूँ। आप मुझे जानते नहीं हैं। ये हुलिया कमांडो मजाक नहीं होता। हुलिया मुझ पे तंज ना करना, इस वक्त तंज ना करना। मेरा भाई का मीटर घूमा हुआ है इस टाइम। यार हद होती है ना, कोई वो भी है। सर मैं भी नाल ही बैठा। आपकी मैं इज्जत करता हूँ, वो ठीक है, आजकल ये ड्यूटी पे है, इसकी इज्जत करता हूँ। इसकी इज्जत कर वर्दी में। ये हुलिया क्या बना रखा है? थाने जो भांडे धोंदे थाने नहीं रहते, वो अपने घर रहते हैं, फार्म हाउस से। बहुत ठीक कह रहा है, वो मेरा घर है कोई। यार अब थाना बन चुका है, वो ठीक कह रहे हो, तुम ठीक कह रहे हो। पाए फिर तस्हीह कर दे, वो सब जेल बन चुका है। सब जेल, जिनको नहीं भी पता उनको भी बता दो, सब जेल बैठता है। जो रहे से 2-4 लोग मेरी इज्जत कर रहे हैं, वो भी इजी लेना शुरू हो जाए। चलो ये तो कैदी बैठ। सर थाना ही होंदे, फालसा बेचने वाला भी उत्थे आंदा, अंब बेचने वाला भी, चाह वाला भी। ये लफ्ज फालसा नहीं होता, ये फालसा होता है। सबसे पहले फिर ये बताइए इस हुलिये में कैसे आए? और सर सारे कपड़े धोने वाले हैं, यकीन करो। तो कोई नहीं धोने वाला? घर च ना है ही कोई नहीं जी। वो आपका वकील किधर गया? नो वकील वो जो लंबे नाक वाला, वो मुल्तान हुंदा, उथे अंब बेच रहा है। भाईजान मेरे पास कुछ है ही नहीं पहनने के लिए, घर पे सारे कपड़े गंदे हुए हैं। ओ जनाब ये तो ईद वाले दिन भी कच्छा पा के बैठा रहा है। मुझे कुछ पता नहीं है, ना मेरा कोई मुलाजिम है, ना कोई ख्याल रखने वाला है। वो मुलाजिम से बार बार मुलाजिम से मुझे आपका वकील याद आता है। वकील सर क्यों याद आने को ਤੁਹਾਡੇ पैसे ले गए? ਤੁਹਾਨੂੰ बार बार क्यों याद आ रहे हैं जी? नहीं, तुम्हें इतना दुख क्यों हो रहा है? असल मैं भी LLB करना चाहता सा सर, फिर पंजवीं च फेल हो गए। और जनाब तुफा ना सिर सड़ गए, ये घर ड्यूटी लाती, ना को उथे आंदा ना जांदा, एक दूजे को दौरान नू डरने असी। अच्छा चलो, ये तो तुम 200 रुपया मेरा देना, वो तो दियो मेरा। कौन सा दोस्त? मेरी मुलाकात को आएगी तो दे देंगे, मुलाकात ही कोई नहीं आउंदी। लंदनों अपने सिगार ले आया, डेढ़ पी गया, हुण मेरियां सिगरेटां फूकण दे आई। अच्छा सर, आपके बारे में ये कहा जाता है कि जब आप इनकलाब लेकर आए, जब आपने कू स्टेज किया यहाँ पर, तो एक जज पर आपने बहुत प्रेशर डाला था कि नवाज शरीफ को सजाए मौत दी जाए। वो सारी बातें ठीक है। हाँ जी। आप आज भंग तो नहीं पी के आए हो? ये कोई मौका है, आपको पता है मैं चारों तरफों से घिरा हुआ हूँ और आप जानते हैं कि हुकूमत किसकी है। आप उसका ध्यान मुझ पे पुआ रहे हैं, और वो भी इस नाजुक मौके पे। आपका भाईजान आपके सेंसेस क्लियर तो हैं सर? ड्राइंग हिली भी तो नहीं है आप? आपकी ड्राइंग हिली हुई है, उनका ध्यान आप पर हमा वक्त रहता है, 24 घंटे 24/7 वो आप ही को फोकस किए हुए। जाओ, अल्लाह करेगा जिस वक्त ये एपिसोड ऑन एयर होगा, नवाज शरीफ की उस वक्त बिजली नहीं आनी। उन्होंने बड़े बड़े जनरेटर लवाए, रायबंड में गया एक करी। अब फुफड़ तेरा उधर इस्लामाबाद में होता है। अच्छा, बुलडोजर क्यों नहीं पहुंचे अब तक आपके फार्म हाउस? बोलो यहाँ मेरा इमेज हंस क्यों रहे हो तुम? उधर जाता ही नहीं बुलडोजर, कईयां कुइयां लै गया उन्होंने को। क्यों नहीं जाता? वो सारे एडियां पैड़ियां उधर दी लंघते नहीं बुलडोजर। ओ भाईजान बात सुने, यहाँ मेरा पूरा आप कुत्ते ते बह के जांदा। अच्छा एज ए सिपाही ड्यूटी नहीं करता, वो जेड़ा जेल दरवाजा है ना जी, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਉਹਦੀ ਕੁੰਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਸਾਇਆ ਹੁੰਦਾ ਇਹਨੂੰ। ਉਹ ਮੁੱਛਾਂ ਵਾਲੇ ਕਿਰਲੇ। आपको वैसे लग क्या रहा है सर? सजा होगी? मुझे जहर लग रहा है। आपने गौर नहीं किया, हर हफ्ते हम आजकल आपको बुला रहे हैं, कितने पॉपुलर हैं आप? मुझे इससे अंदाजा हो गया था आप आजकल शो जो है ना वो भंग पी के कर रहे हैं, मुझे अंदाजा हो गया। क्यों? इसका क्या? जब तक मुझे कोई सजा नहीं होती ना, आपने मुझे बार बार बुलाते रहना, मियां साहब आज फिर हमारे मेहमान ये बैठे हुए हैं। ये तो दिन ही नहीं है बुलाने वाले, अभी तो भूल जाने वाले दिन है। मियां साहब के सामने इतने चैलेंजेस हैं मुल्क के अंदर, लोड शेडिंग के मसले हैं, बेरोजगारी है, इतने खजाना उनका खाली है, वो ठीक करें। ये सब कुछ क्यों हुआ था? अगर 12 अक्टूबर 1999 में आप सारा सिस्टम डिसरप्ट ना करते तो आज हमारे हालात बेहतर। तो आज आप अमेरिका को कर्जे दे रहे होते हैं ना। बहुत आगे निकल गए थे ना आप। बहुत लंबी जुबान है यार आपकी। एक तो आप, मैं तंग हुआ था। ओ जनाब मैं की आवाजे वाली वर्दी पाई आ यार, एक तो इसको क्यों नहीं डरदा मेरे को? तेरे को की डरन, तेरे को अपने बच्चे नहीं डरदे। नहीं डरदे तो गंजे हो गए ना। नाल हल्का जा मैं भी जलील होया। अच्छा सर, कहा यह जा रहा है कि चंद हाजिर सर्विस इंतहाई सीनियर ऑफिसर्स पिछले दिनों आपको समझाने बुझाने गए थे कि सर इस झगड़े से निकलें, जान छुड़ाएं और जाएं। आपने साफ इनकार कर दिया। ये दलेरी है, बहादुरी है, या आपको अपने जामनों पर इस कदर अंधा यकीन है? एक मुहावरा आपने सुना है, तेल देखो और तेल की धार देखो। अच्छा। आप ज्यादा बड़े तायाबू बनने की कोशिश न करें। अच्छा, इसका मतलब ये है
کہ آپ کو اسکرپٹ کا پتہ ہے, آپ نے اسکرپٹ پڑھ رکھا ہے کہ آخری چیپٹر آخری لائنز کیا ہوں گی. آپ کے گارنٹرز بہت تگڑے ہیں سر, اصل بات کوئی نہیں. اتنے بہادر نہ آپ پہلے تھے نہ آج ہیں. اچھا میں بہادر نہیں تھا؟ وہ پاجی چلے جاؤ, کیڑے آلو بیجے یا مٹر بیجے تھے تسی؟ جرنل کے ساتھ بات کر رہی ہے بھائی, اس کی سوچ بھائی آلو مٹروں نہیں, سے کیا آپ نہیں بہادری بہادری کی بات کریں سر, اس کو چھوڑے, وہ تو ایک بیکار آدمی ہاں ہے. جی. اس کی بد نصیبی اور کیا ہوگی کہ آپ پہ ڈیوٹی دے رہا ہے بیچارہ. یہ کس کی بیزتی, اس کی کر رہے ہو یا میری کا؟ دونوں کو لپیٹا آپ نے. یہ کیا چلاکی ہے بھائی؟ وہ بہادری, آپ کون سی بہادری جس کا تذکرہ کر رہے بہادری تھے؟ کیا, کسونڈ مار کے اس کا منہ پھیر دوں, آپ کو پھر یقین آئے گا. اچھا مارے ذرا, مارے اسے کہیں ڈنڈا رکھے پھر مارتے ہیں. مارے نا, ڈنڈے سمیت مارے. ڈنڈے سمیت مار. میں بہادر ہوں, پاگل نہیں. تو پہلے آپ ان سے کہا بھائی جان ڈنڈا رکھے نہیں. وہ ڈنڈا کیوں رکھیے جی؟ گورنمنٹ نے سانو کہا بھی ڈنڈا نہیں رکھنا پتر تو. لے پتر تم. گورنمنٹ تمہاری نانی اما ہے کیا؟ بار بار تمہیں پتر کہہ کے مخا. یہ خط تمہیں کون آئی جی صاحب لکھتے ہیں؟ وہ جناب میں ایسے تے حیران ہوں سر, یہ وردی جو وڑیا کی نہیں سر, کو بہادری کا قصہ سنا ہے نا, ایسی خام کا یہاں زبانی جمع خرچ نہ کریں. زبانی جمع خرے. یار بات سنیں, آپ کامران شفیع کے کالم پڑھتے ہیں؟ ہاں جی پڑھتا ہوں. کیوں پڑھتے ہیں؟ نہیں پڑھنے چاہیے. نہیں پڑھنے چاہیے, ضرور پڑھنے چاہیے, ہر چیز کی ایک وجہ ہوتی ہے. کبھی کبھار پڑھ لیتا ہوں میں زیادہ ایاز امیر کو پڑھتا ہوں. اچھا ٹھیک ہے, بڑی مہربانی آپ نے اطلاع دی مجھے, لیکن میں بات کامران شفیع کی کر رہا ہوں. اچھا. اس نے ایک کالم لکھا تھا سر, اس کی کسی نے آج تک تصدیق کرنے کی زحمت نہیں گوارا کی. خواتین و حضرات, اپنے ایک آرٹیکل میں وہ فرماتے ہیں کہ جب یہ فرسٹ ایئر میں کراچی سے آئے تو ان کا جھگڑا ہو گیا تھا یہاں کے کچھ مقامی دوستوں کے ساتھ, اور انہوں نے اپنے ایک دوست کے ساتھ مل کر 4-5 بڑے قداور کلاس فیلوز کو خوب مارا تھا, خوب دھویا تھا. یہی کہنا. ٹیبل پہ چڑھ کے. اچھا جی, ٹیبل پہ چڑھ کے مارا ہوگا, لیکن تصدیق تو آج تک ہو نہیں سکتی. تیریاں نکل گئی جی اس کی, خون کی پھر, اور یہ بروسلی کی طرح پاؤ کر گیا. آپ کا بھائی نے کھڑکایا وہاں پر. ہاں جی, ٹیبل پہ چڑھ کے پہلے ڈانس کیتا ہے, پھر کک ماری. ماریا کیوں سی, وہ وجہ دا پتہ؟ بات سنو, تیری ڈیٹ آف برتھ پہ لانا. اچھا نہیں, کیوں مارا کیوں تھا وہ؟ یار کوئی اور بات کرو, کوئی ہوگی نا ایسی وہ بات. آپ کو چھیڑتے بیٹھتے تھے, کیا کہتے تھے؟ چھیڑتی جیتی بیٹتی تھی. میں کیا ادھر آپ کو آپ فرسٹ ایئر میں تھے نا, تو وہ سینئرز تھے کچھ. سر جڑے سینئر ہوندے نے نا, اے جونیئر نو ویکھ کے کردے ہوندے نے. آپ کے بارے میں انہوں نے لکھا کہ آپ ٹیڈی بوائے تھے, ٹیڈی بوائے. Oh yes of course, I was a teddy boy. آپ پتلی پتلی میری ہرنی جیسے ٹانگیں ہوا کرتی تھی. تدو ہی پھر وہ چھیڑ دے سن. اور ڈر تو میرے اندر کبھی تھا ہی نہیں. کتنی کورٹ مارشل کو میں فیس کرنے والا تھا, وہ تو جنگ ہو گئی اس ٹائم پہ. لکی بڑے آپ, بہت لکی تھے, بہت. دیکھیں, این کورٹ مارشل کے دھانے پہ پہنچے تو جنگ شروع ہو گئی. اس طرح بچے ہیں. پاوریں چیک کی ہیں. اس کا آپ کی پاوروں سے نہیں, آپ کی خوش قسمتی سے تعلق تھا. خواتین حضرات, یہ بہت اس معاملے میں خوش قسمت واقع ہوئے ہیں. 3-4 مرتبہ جنگ میں زخمی ہوئے, اور گولا بس تھوڑے تھوڑے فاصلے پر غلطی کرتا رہا. پتہ نہیں گوڑے اننے چل دے سی تو. اور اس سے بڑھ کر ایک دفعہ یہ ناردرن ایریاز سے اسلام آباد آ رہے تھے, تو وہ فلائٹ جس میں یہ چانس پر تھے, اور انہوں نے خود کہا کہ اچھا میں زور نہیں لگاتا, آپ نیکسٹ ویک میں مجھے سیٹ دے دیجئے گا, وہ فلائٹ کریش کر گئی تھی. اب وہ ساری لک تو میری تھی, لیکن اب دیکھیں میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے. اب جو ہو رہا ہے اسے پتہ ہے کیا کہتے ہیں؟ جی, ویگن تو بچ کے سائیکل تھلے. وہ اتنے بڑے بڑے کنفرم ڈیزاسٹرز میں سروائیو کر گیا, اور یار پتہ نہیں کیا سوجی ہے وہیں آ گیا. پتہ کیوں سر؟ کیوں؟ یہ اچھی بات بتانا. آپ کی شکل میں اللہ نے پاکستان پر ایک آزمائش نازل کرنی تھی. ہم اس آزمائش میں بری طرح ناکام ہوئے. ہم نے آپ کو 8.5-9 سال برداشت کیا, اور وہ بادشاہ بندے جو 8.5-9 سال ان کی غلامی کا دم بھرتے رہے, آج نواز شریف کے ساتھ بیٹھے ہوئے. یہ نہ سیاست ہے جی. ہاں ٹھیک فرما رہے ہیں نجم سوٹی صاحب. نجم سوٹی صاحب جی, تسی صرف سلوٹ وائی دے ویکھے, سوٹی وائی دی نہیں ویکھی. واہ واہ واہ. وکیلاں نے انہیں لڑایا سانو, انہوں نے ماریا شکین کرو. ساڈے آج تک کھنے دکھن دے چنگے بھلے ہی ڈیوٹیاں کردے ساں. یار تم بولتے کس سے, آہیں کیا ہوتا ہے؟ او جناب پنڈ دا میں پچھو رہن والا, ہور میں کی بولاں. ہم سارے پنڈوں سے آئے ہیں. او جناب تسی پنڈوں نکلے تے امریکہ چلے گئے, میں پنڈوں نکلے تے پولیس چ جا پیا. پولیس چ جا پیا جناب. یہ ایسے کہہ رہا ہے جی میں بھی تو پنڈ سے آیا, میری فہم و فراست ویکھی. کون سی فہم و فراست ہو بے وقوف انسان؟ او میں نے دی آپ سے یہ لفظ سنا ہوا, میں نے کہا موقع چنگا ٹھوک دیو. آئی کمیج تو بھابی دی پا ہے آج. آج نہیں روز یہ ہی پانا انی دیا.
कहा यह जाता है कि आप फिर ऐन वक्त पर एक तैयारा आएगा आपको लेके चला जाएगा, भागने के लिए तैयार हैं आप? वो कहा जाता है कि भागना मुझे मेरे घर वालों ने सिखाया ही नहीं है, और ये ऑफर मेरे पास कितने अरसे से हैं। चलो खुद नहीं भागेंगे, गाड़ी पे भाग जाएंगे। लो, भागना नहीं है, अगर मुझे सजा होगी तो सबको सजा होगी, और मैं तो खुद चाहता हूं कि केस चले, पंडोरा बॉक्स खुले। ਉਹ ਭਾਜੀ ਦੌੜ ਜਾਓ ਕਿਸੇ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਘਰ ਜਾਈਏ ਯਕੀਨ। वेलकम बैक। खुद हजरात, ब्रेक में हमें ज्वाइन किया है मशाहिद हुसैन साहब की डमी ने, और उनके हमरा तशरीफ रखते हैं एक इंतहाई नाराज सियासी वर्कर। क्या हाल चाल है आपका? अकेला अकेला सा फील कर रहा हूँ, हालचाल तो ठीक है लेकिन किसी चीज की कमी है कुछ। ये बताइए चौधरी साहब आज आपके साथ क्यों नहीं आए? हाँ, जो साहब मेरे साथ निकले तो थे, लेकिन वो कराची स्टूडियोज पहुंच गए। क्या मतलब वो आना यहाँ चाहते थे लेकिन जी वो कराची चले गए। जी बस वो सौरभ किसी बंदे च वजे तो रुख बदल गया ना। ਉਹ ਚੌਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਤੇ ਈਦ ਵੀ ਉੱਥੇ ਹੀ ਪੜੀ ਹੈ ਜੀ। सिर्फ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਰੋਹ ਪਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਜੀ ਮੇਰੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਤਲਕਾਤ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਨੇ, बस और कोई गल नहीं है। अच्छा, आपका क्या हाल है और आप नाराज क्यों है भाई? सर मेरा की हाल होना, बर्बाद हो गया। पीपल पार्टी ज्वाइन की थी जी। मसला क्या है आप ये बताइए। मेरा मसला कोई नहीं जी, मैनू तकलीफ है। क्या? असी दोवें क्लास फेलो जी, असी इकट्ठे पढ़ते हैं। नहीं पहले तकलीफ बताओ ना, गुर्दे की तकलीफ। अच्छा नहीं, कहाँ यूनिवर्सिटी में? कितों? स्कूल असी इकट्ठे पढ़ते सन। अच्छा, स्कूल में आप इकट्ठे थे? ए यूनिवर्सिटी टुर गया जी। हाँ जी। तो मैं पीछा पेंट टुर गया। नहीं तो आप पीछे पेंट क्यों टुर गए? वड्डे ताए तो 302 लग गई। तो मुड़ थाने कचहरियां सन तो मैं सा जी। अच्छा, सियासत छोड़ दी फिर? नहीं जी, कितने छड़ सकते सा, ਇਹ ਮੁੜ ਤਰੱਕੀਆਂ ਕਰਦੇ ਗਏ ਤੇ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਜੀ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਤੇ ਕਾਉਂਸਲਰ ਵੀ ਨਾ ਬਣ ਸਕਿਆ। तो बस ऐसा होता है ना, आप जिंदगी में पीछे रह गए। अब भी वक्त है, सियासत छोड़ो और कोई ढंग का काम करो। ਉਹ ਸਾਡੇ ਸਰ ਰਗਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਆਸਤ ਕਿਵੇਂ ਛੱਡ ਸਕਨੇ हैं? आप समझे नहीं, ये आपको काफी देर से डराने की कोशिश कर रहा है। वो ताए थे 302 लग गई, 2 लग गई, ये आपको तड़ियां दे रहा है और आप आगे से वो जिनको तुम डरा रहे हो वो डरने वाली चीज नहीं है, बहुत बड़ी डैन है। वो तो एंजॉय करके अच्छा 302 मजा आया होगा। अच्छा क्या सजा दी उन्होंने? काटा था ये मारा था। 302 लगी को दिन लेते एक ब्रेक इस पे भी नहीं। अच्छा संजीदा गुफ्तगू करें, मेरी इजाजत के बगैर आपने नहीं बोलना। आए बोलती रहे गंजी डैन। शाह साहब इधर आइए प्लीज जी। मुझे ये बताइए कि आप जिस पंडोरा बॉक्स से डराते चले आ रहे हैं पूरी कौम को कि मुशर्रफ का केस चला तो पंडोरा बॉक्स खुल जाएगा, ये तो यूं लगता है जैसे मुशर्रफ के हर जुर्म में आप भी शरीक थे। देखिए पंडोरा बॉक्स देखिए ना, आप ना बस हुण बाबा कर रहे थे पार्टी 5 मिनट ही बदल दे। वैसे बाकी आपने सबसे पहले ज़ियाउल हक के आप दोस्त हुआ करते थे, जब मैं उनको ठीक समझता था तो मैं बिल्कुल फिर आप नवाज शरीफ को ठीक समझने लग गए, मुल्क की मुफाद में मैं उसके बाद फिर आप ऐन बस बात खत्म कर दो, खत्म कर दो। और मुशर्रफ के साथ मिल गए, फिर चौधरियों के साथ मिल गए। और जिन्हों ना मिलते ना फारूक होंगे जाते। मुझे तो लगता है आखिरी दिनों में ये जरदारी साहब से मिल गए थे। प्लीज देखिए, हमारा काम आपको पता है सेनेट पे बैठना है, हम लोग तो वो रिवायती किस्म के पॉलिटिशियन नहीं है कि हम लोग असेंबलियों में जाएंगे या ये कुछ करेंगे। देखिए बड़ी खूबसूरत बात आपने अगर पढ़ा हो शैले को, टीवी का वॉल्यूम बंद कर दो ना, इनकी आवाज उसी बोलता जी 24 घंटे जो बोलना है। अच्छा जी, शैले की बात मैं शैले की बात कर रहा था, आपने थैले की सुननी शुरू कर। मैं गुजारिश आपसे ये कर रहा था कि अगर आप शैले को पढ़ें तो भजन आपसे गुजारिश कर रहा हूँ, आप जो जुगतबाजी कर रहे हैं लानत भेजे शैले पे, कोई और बात करते हैं। नहीं शैले की बात नहीं सवाल अब अब आपको शैले, मैं आपके मुंह से शैले की बात सुनना चाहता हूँ। शैले की जवानी, शैले की जवानी, शैले की जरा शर्म नहीं आती इस तुर्की दे दवाने। ਇਹ ਖੁਸ਼ਹਾਲੀਆਂ ਨੇ ਤੇਰੇ ਕੋਈ ਭੁੱਖੇ ਨਹੀਂ ਮਰਨ ਦੇ ਅਗਲੇ। लेकिन पार्टी नहीं छड़ी। ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਪਾर्टी? जिस पार्टी का बेड़ा गर्क हो चुका है पंजाब में, उस पार्टी की बात कर। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਹ ਝੰਡੇ 'ਚ ਦੇਣ ਵਾਲੀ ਸੋਟੀ। वो क्या करे, उसका क्या कसूर है बेचारे? ਪਾर्टी ਬਦਲੇ, ਹਰ ਸਿਆਸਤਦਾਨ ਬਦਲ नहीं दिया। नहीं, बहुत अच्छा कर रहे हो, पार्टी मत बदलना। ਮਾਰ ਭੁੱਖਾ ਇੱਥੇ ਹੀ ਮਾਰ ਖੱਪ ਜਾਣਾ। जो मर्जी हो जाए, एक वक्त आएगा इंशाअल्लाह ताला यही पार्टी रिवाइव करेगी और तुम ही जैसे जयाले इस पार्टी को जिंदा करेंगे। अल्लाह थोड़ी हयाती करे। और वो जाले शरबत की रेडी ला ला। शरबत की रेडी इंसान ही लगाते हैं। तो सर मैं उन्हें कदों क्या वो बांदर आदतां भावें ਉਹਦੀਆਂ ਬਾਂਦਰ ਅੜ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਭਾਈ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਂਗੜ ਕੁੱਕੜ ਨਹੀਂ ਲੜਾਉਂਦੇ ਆਪਸ 'ਚ? और इंज कुक्कड़ नहीं लड़ाई दे, इंज सांप लड़ाई दे, अन्नी दे। अच्छा सर, आपकी पार्टी ਵਿਆਹਾਂ ਤੇ ਆ ਜਾਂਦੀ।
क्या मतलब? शादी ब्याह वाली नहीं पार्टी हुंदी कोई ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਯਾਰੋ ਅਸੈਂਬਲੀ ਦੇ ਪੰਡ ਨੇ ਉਹ ਪੰਡ ਨਹੀਂ वो असेंबली में नहीं है, सेनेट में है। ਸਰ ਸੈਨੇਟ ਅਸੈਂਬਲੀ ਚ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ गंजा तेरी टिंड पिलाना ਸਰ ਵੈਸੇ ਚੌਧਰੀ ਸ਼ੁਜਾਤ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਜਿੱਤਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ चौधरी शुजात भी सेनेटर है। ਉਹ ਸੈਨੇਟਰ ਆ ਤੈਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਲੱਗਦੀ ਓਏ ਭੰਗ ਰਗੜਨ ਵਾਲੇ ਦੌਰੇ ਅੱਛਾ ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਨਾ ਇਹ ਤਾਂ ਨੱਕ ਮੂੰਹ ਤੇ ਅੱਖਾਂ ਇੰਜ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ अच्छा सर, आपकी नून लीग में वापसी की खबर गर्म हुई तो हमने समझा शायद आप चले ही जाएं, लेकिन फिर यकायक सन्नाटा छा गया। देखिए मियां साहब माशाल्लाह उनके पास एक रश रहता है हमेशा पॉलिटिकल वर्कर्स का, और ये परवेज रशीद जैसी फफी कुटनियां हर वक्त उनके पास बैठी ये क्या बात है? हाँ, आप परवेज रशीद को आप नहीं जानते? मियां शाह जयशन ने ये वाली चुप ये क्या कर रहे हैं? मेरा ख्याल है अच्छा, ये बात सुने। परवेज रशीद यही करते अच्छा, हैं, आप उन्हें रोकें। उन्होंने आपकी बदखोई की। मियां साहब को नहीं पता आपने उनकी पीठ में छुरा घोंपा था? जैसे ये कान भरने की मशीन है, बिल्कुल इसी तरीके से मियां साहब कान भरवाने की मशीन। चलो। 2 दिन तक कान ना भरवाएं तो उन्हें तलब होती है। टायरों की दुकान पे जाके कह रहे थे एदी 30 एदी 28 कर दे। सर ये बंदा नहीं है, ये चाबी वाली गड्डी है, घर घर चाबी भर के बस छाड़ दियो लगा रासी। ਅੱਛਾ ਉਰਲੇ ਨੇ ਇੱਥੇ ਗੱਲਾਂ 'ਚ ਲੱਗੇ ਰਹਿਣਾ, ਬਾਹਰੋਂ ਇਹਦਾ ਸਾਈਕਲ ਲੈ ਜਾਣਾ ਕਿਸੇ ਇਹਨੇ ਪੈਦਲ ਘਰ जाना ही ਅੱਜ इससे से कोई फर्क नहीं पड़ता, उठता रहे इसका साइकिल। यही करतूत थे इसके, जिंदगी में पीछे रह गया, स्कूल से भी निकाला गया। ये मेरा तो साइकिल चुकिया गया है, इस बारी इलेक्शन है तो साइकिल भी चुकिया गया। ओ बड़ी जबरदस्त कॉलम दा फिक्रा बोला इसने, अपनी तरफ घर से तैयार करके आया था, पूरी 3 रातें जागता रहा। ये भी कहा जाता है कि टीवी कैंपेन काफ लीग की इंतहाई नाकिस थी, इंतहाई फरसूदा कॉन्सेप्ट्स थे और इंतहाई बेहुदा इनके जिंगल्स थे। आप इसके इंचार्ज थे, क्या कहते हैं आप? ओ जी मैं इंचार्ज तो बस बिला वजह इन्होंने मुझे एक पंचिंग बैग की तरह आगे रखा हुआ है। सर बड़े पैसे खर्च किए गए, कहां पैसे लगे? वो नहीं खर्च किए गए यार, क्यों आप ध्यान पा रहे हैं? बड़े खर्च किए गए ऐसी बात कोई नहीं है, देखिए इन्होंने नहीं किए खर्च। वैसे बदकिस्मत आदमी है, अगर नवाज लीग उस वक्त ना छोड़ते ये तो आज वजीर खारजा होते। ਹਾਏ वैसे अगर कुछ दोस्त तावन करें सर आप इलेक्शन हारने के बाद कोई मुजरा वुजरा देखते नहीं पाएगी। ये वेखदा आज भी है जी, सिर्फ कैमरे बंद करा दो। अच्छा इसको इस तरह फिक्र है, मैं कह नहीं सकता यहाँ पर, पता नहीं इसके कौन से रिश्तेदार आके डांस करते हैं जिसको अच्छा चल एक बार क्या है कि तब अच्छा आप बताइए कि एक सहाफी को सियासत रास आती है या नहीं? ये गल ते अल्लाह दा फजल है जी, ये ते जदों दा साफ ही बने, कदी वजीर है ते कदी मुशीर है। हाँ जी, देखिए एक सहाफी का कोई लेना देना नहीं है पॉलिटिक्स के साथ। सहाफी होता है जेन्युइन सहाफी, कलम असल ताकत है। पता नहीं मैं हैरान हूं कि लोग किस तरह कॉम्प्रोमाइज कर देते हैं पॉलिटिकल पार्टीज के साथ, पॉलिटिकल लीडर्स के साथ। और यार मेरी बात, वो उधर सेठी आपको नहीं नजर आ रहा, सेठी ने कुरलाम पाया हुआ है, उधर निगरानियां कर कर वो फावा हो गया है, बल्कि उनको तो निगरानियां लगी हुई हैं। हम लेते हैं ब्रेक, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। खुदिनोज रात मेल बॉक्स में एक इंतहाई दिलचस्प क्वेरी आई है। पूछते हैं कि हमारे साबिक हुक्मरानों की औलाद भी मैदान सियासत में उतर चुकी है, आप इन सब को कहां कहां देखते हैं? अगर देखा जाए तो सबसे पहले अगर किसी हुक्मरान की औलाद सियासत में आई है तो वो गौहर अयूब साहब थे, अयूब खान के साहबजादे। आपका ताल्लुक मुस्लिम लीग से था, नवाज शरीफ की हुकूमत में आप एक मरतबा स्पीकर रहे नेशनल असेंबली के और एक मरतबा वजीर खारजा। लेकिन अयूब खान के दौर में जब आप बतौर कैप्टन आर्मी से रिटायर हुए और आपने एक जाती कारोबार शुरू किया तो ऑटोमोबाइल स्कैंडल था एक बहुत बड़ा जिसमें आपका नाम आया। लेकिन चूंकि हमारी कौम की यादाश्त अमूमी तौर पर बेहद कमजोर है, इसलिए हम ये बात भूल चुके। इसके बाद मुशर्रफ दौर में ये बावजूद इलेक्शन नहीं लड़े। क्यों नहीं लड़े? को बारिश हो रही थी। मेरा ख्याल है कि ग्रेजुएशन की वजह से, चूंकि मौसूफ के पास डिग्री नहीं होगी, इसलिए इलेक्शन नहीं लड़े। इनके साहबजादे उमर अयूब इलेक्शन लड़े थे। तो नाले कहते फौज च कैप्टन से ये दुआवां दे के होए सन। कैप्टन के लिए ग्रेजुएट होना जरूरी नहीं है। नहीं तो एक खाली वही कैप्टन तो नहीं, आप देखिए इंजमामुल हक, उनकी भी मेरा ख्याल है ग्रेजुएशन नहीं है, कैप्टन एंड अ वेरी सक्सेसफुल कैप्टन। फिर उसके बाद आती है जुल्फकार अली भुट्टो साहब की औलाद। वैसे तो मीर मुर्तजा भुट्टो ने भी सियासत में कदम रखा, लेकिन को बहुत लंबी चौड़ी कामयाबी उन्हें नसीब ना हुई। अलबत्ता बेनजीर भुट्टो साहबा हमेशा पाकिस्तान में सियासत का आइकॉन रहेंगी और ये बात बिला खौफ तरदीद की जा सकती है
کہ جو کریئر انہوں نے گزارا وہ کسی بھی طرح ان کے والد کے سیاسی کریئر سے کم نہیں تھا. ان کے علاوہ پھر ضیاء الحق کی اولاد اعجاز الحق صاحب الیکشن لڑتے جیتتے آئے ہیں اور ان کا نقطہ کمال صرف اور صرف وفاقی وزارت کی حد تک رہا ہے. اس سے اوپر نہ کبھی وہ گئے اور میرا خیال ہے نہ اس سے اوپر کی کبھی انہوں نے سوچ رکھی ہے. ڈاکٹر انوار الحق ان کے چھوٹے بھائی وہ پنجاب اسمبلی کے الیکشن لڑے تھے, جیتے بھی تھے, لیکن پھر اچانک غائب ہی ہو گئے. سر وہ ٹیکوں والے ڈاکٹر تھے یا وہ ٹیکوں والی ڈاکٹر؟ وہ پہلے حفاظتی ٹیکے لاؤندے سن پھر پڈے لاؤن لگے. پی ایچ ڈی تے نہیں ہو سکتا انوار الحق. البتہ موجودہ دور میں اس حوالے سے خوب رونق میلہ لگا ہوا ہے. کم از کم 5-6 نوجوان ایسے ہیں جو سیاست کی لیگیسی لے کر آگے چلتے نظر آتے ہیں. حمزہ شہباز شریف وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کے صاحبزادے ہیں اور 2 مرتبہ MNA منتخب ہوئے. وہ تو آپ کی بات ٹھیک ہے, لیکن ذرا یہ بھی تو بتائیے, عوام کو پتہ لگنا چاہیے کہ ان کا سیاسی لیول کیا ہے. سیاسی اعتبار سے میں سمجھتا ہوں انتہائی ایکٹیو ہیں, بہت فعال ہیں اور ڈسٹرکٹ لیول کی پالیٹکس کو خوب سمجھتے ہیں. ڈی سی او کو, ڈی پی او کو سیاسی طور پر استعمال کرنے کا ہنر ان سے بڑھ کر نوجوانوں میں شاید کسی اور کو نہیں آتا. یعنی آپ کا مطلب یہ ہے کہ انہیں کوئی کونسلر اس ٹائپ کی چیز نہیں سر, آپ غلط کہہ رہے ہیں. آپ کی جماعت کا ستیہ ناس اگر ہوا ہے تو ڈسٹرکٹس میں ہوا ہے. ضلع کے ضلع رونتی چلی گئی ہے نواز لیگ, اس میں کہاں تھی آپ کی پارٹی؟ وہ بات آپ کی ٹھیک ہے. اچھا آپ ڈانٹیے نہیں نا. نہیں میں ڈانٹ رہا ہے. آپ نے چونکہ ایک فضول سی کامیڈی کرنے کی کوشش کی تھی, میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کا بڑا عمل دخل ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ نواز لیگ کا سارا ووٹ بینک وہ 80% فرد واحد کے گرد گھومتا ہے اور وہی اس پارٹی کا ہر دل عزیز لیڈر ہے. اور میں اس بات پہ بہت حیران ہوں کہ میاں نواز شریف ایکٹیو پالیٹکس میں, ڈیولپمنٹ میں, بھاگ دوڑ میں شاید نصف بھی نہیں کرتے, بلکہ ان کی بھاگ دوڑ شہباز شریف کا عشر عشیر بھی نہیں ہے. لیکن پاپولیرٹی جو ہے نا, اور یہ اللہ کی دین ہوتی ہے, شہباز شریف کو اس بات کا مارجن ہمیشہ ملتا رہے گا کہ ڈسٹرکٹ لیول پر پارٹی کی تنظیم, اس میں انہوں نے بڑا اہم رول پلے کیا. نہیں تو سر یوسف رضا گیلانی صاحب تے بھی تے تینوں بچے سیاست چ نے, انہوں نے بچے سامنے آئے, انہوں نے سکینڈل بہت سامنے آئے نے. نہیں, عبد القادر گیلانی ان کا بڑا بیٹا قابل تعریف اس حوالے سے ہے کہ بڑا باادب بچہ ہے. وہ اس میں تمیز, احترام, وزاداری خاص ساؤتھ پنجاب کی اس کے اندر کوٹ کے بھری ہے. اچھا جی, جہاں تک ذہانت کا تعلق ہے, میں نے مونس الائی سے زیادہ ذہین نوجوان سیاستدان فی الحال پاکستانی پولیٹیکل سیناریو پہ نہیں دیکھا. یہ اس پہ یہ صرف ذہانت کی بات ہو رہی ہے, کوئی پولیٹیکل لیگیسی لمبی چوڑی نہیں ہے. کوئی سیاسی جماعت آپ جیسوں نے اس کا جو حشر کیا ہے, اس بیچارے کو تو شروع کرنا پڑے گا زیرو سے. ویسے سر کمال تسی جسوس ٹائپ آدمی ہے. اچھا جی, ہیومینیٹیرین لیول پہ اگر دیکھا جائے, انسانیت کا لیول نمبر 1 اگر کسی میں ہے تو نواز شریف کے دوسرے صاحبزادے حسن نواز انتہائی لاجواب آدمی ہے, لیکن سیاست سے وہ کوسوں دور بھاگتا ہے. اور یہی حال بڑے کا ہے. بڑا انتہائی ذہین ہونے کے ساتھ ساتھ سب سے زیادہ صاحب مطالعہ شخص ہے. حسین نواز سب سے زیادہ ویل ریڈ, اگر کوئی, ہم بات کر رہے ہیں اس وقت خاص حکمرانوں کی اولاد کے پرسپیکٹو میں. حسین نواز کے اندر میں نے ویژن دیکھا ہے, اور یہ میں بغیر ملے, بغیر جانچ پڑتال کیے کوئی اوپینین نہیں دے رہا. میں بالکل خدا کو حاضر ناظر جان کر وہ اوپینین دے رہا ہوں جو میں نے اپنے, اور یہ میں نے اپنے کالم میں بھی اس کا تذکرہ کیا. مطلب یہ بات لکھ کے تاریخ کے حوالے کر دی ہے. اگر میں غلط بیانی کا ارتکاب کر رہا ہوں تو آنے والے وقتوں میں یہ ثابت ہو جائے گا. مورخ بتا دے گا کہ اس انالیسز میں میری ایڈیوسنکریسی کا عمل دخل کس حد تک ہے. اچھا جی, بلاول بھٹو زرداری 2 حوالوں سے سبقت لیتے ہیں ان تمام لوگوں سے. ایک تو یہ کہ بلا کے آریٹر ہیں, وہ اپنے نانا اور والدہ سے انہوں نے اگر کوئی چیز بدرجہ اتم لی ہے تو وہ خطابت ہے. اس کے علاوہ سب سے پاورفل سیاسی ورثہ اگر کسی کو ملا ہے تو وہ بلاول بھٹو ہے. لیکن انفارچونیٹلی مجھے وہ بلاول بھٹو زرداری نظر نہیں آیا الیکشن کیمپین میں. اگر وہ کسی نہ کسی سطح پر نکلتے تو کچھ نہ کچھ فرق ضرور پڑنا تھا, اور خاص طور پہ پنجاب میں.
पंजाब में अगर वॉश आउट हुई है ना ये पार्टी, तो उसमें पार्टी के अपने अकाबरीन के करतूत तो शामिल हैं, लेकिन इन दोनों बाप बेटों की एब्सेंस ये भी बड़ी मानी खेज है। ਉਹ ਬਾਈ ਜੀ ਉਹ ਸਦਰ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਬਾਹਰ ਆਉਣ ਦੀ। ने बाहर आने की क्या मतलब, उन्हें जलसे करने की इजाजत नहीं थी, जुलूस निकालने की, नजर आने पे तो पाबंदी नहीं थी। ਇਹ ਕੋਈ ਸਿਆਸੀ ਗੱਲ ਹੋ। अच्छा तो फिर ओवरऑल आप क्या समझते हैं कि नंबर 1 इनमें से कौन जा रहा है? मैंने जैसे गुजारिश की कि सबसे तगड़ी लेगेसी है पीपल्स पार्टी की, इसलिए मैं आसफा भुट्टो जरदारी में सबसे ज्यादा प्रोस्पेक्ट्स देख रहा हूं। मैं महसूस करता हूं कि जिस दिन आसफा मैदान सियासत में बाकायदा उतरी तो फिर एक तो रिवाइवल होगा इस पार्टी का। इस पार्टी को रेनेसांस की जितनी जरूरत आज है पहले कभी नहीं थी, और आसफा की शक्ल में लोगों को बेनजीर भुट्टो नजर आएगी। और यह भी कहा जाता है कि पीपल्स पार्टी एक ऐसा मुंह जोर और सरकश घोड़ा है कि जिसकी लगामें सिर्फ और सिर्फ भुट्टो खानदान ही थाम सकता है। यहां पर आसफा को शदीद जुर्रत और हिम्मत का मुजाहरा करना पड़ेगा, और यह वाहिद चीज है जो इस वक्त पार्टी में लैक कर रही है। भुट्टोज वाली हिम्मत, भुट्टोज वाली जुर्रत, जो मौत की आंखों में आंखें डालकर देखा करते थे, यह अलग बात कि इसकी कीमत उन्होंने बहुत ज्यादा, बहुत भारी अदा की, लेकिन तारीख में अमर होने के लिए मौत को यूं ही आंखों में आंखें डालकर देखना पड़ता है। ख्वातीन हज़रात, विल टेक अ ब्रेक, स्टे विद अस। वेलकम बैक जी। खबर है कि भारतीय रियासत मणिपुर के एक राजा ने अपना महल खाली कराए जाने पर सरकारी फैसले के खिलाफ भूख हड़ताल कर दी। लो सरकारी जगह ते बैठा जे महल खाली करा ले ते भुख हड़ताल करने वाली केड़ी गल है इहदे च? ਉਹ ਮਹਿਲ ਮੇਰਾ ਨਾ ਬੇਟੇ, ਨਾਂਗੇ ਦੇ ਬੱਚੇ। ऐ राजा जी ਹਾਂਜੀ तू रहना जी महल? ਮੇਰਾ ਮਹੱਲ ਹੈ ਬੜਾ ਵੱਡਾ, ਜਿੱਥੇ ਹਾਥੀ ਘੋੜੇ ਵੱਜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਨਾਬ। ਉਹ ਭਾਈ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਮਹੱਲ ਹੁੰਦੇ ਉੱਥੇ ਚੜੇਲਾਂ ਵੀ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਇਹ ਉਹੀ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਉਹ ਰਾਜੇ ਆ ਬੇਟੇ, ਜਿਹਨਾਂ ਚ ਧੁਮੜੀਆਂ ਬਣੀਆਂ ਨੇ, ਗਜ਼ਲਾਂ ਬਣੀਆਂ ਨੇ, ਗੀਤ ਬਣੇ ਨੇ। ਰਾਜਾ ਰੇ लो अरे राजा रे। वाह वाह, पता है कौन है जी जी ये, किसे गा रहा है? हाँ जोहरा बाई अंबाला वाली की। हाँ ਹਾਂਜੀ जी ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਚਾਚੀ ਸੀ ਜੀ। ਛੱਡੋ ਮੇਰੀ ਚਾਚੀ ਹੈ ਸੀ ਜਾਂ ਨਹੀਂ, ਇਹਦੀ ਮਾਲੂਮਾਤ ਦੇਖੋ। ਇਹ ਉਕਾੜੇ ਦੇ ਰਾਜੇ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਚਾਚੀ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰਾਇਆ। ਰਾਵੀ ਤੇ अतर पूजत हर मिलेर राजा, मैं तो पूजूंगी पहाड़ हाड़ रे राजा रे। राजा साहब महल की छत ते खलो के ना यही राग लाप रहे सन। अच्छा काऊ तो लंघ के कहता बकवास बंद कर। मेरे महल ते रफी साहब ने गाने गाए ने। हाँ जी। महल उदास और गलियां सुनी, वाह, चुप चुप है ये बहारें। ये राजा नहीं है, कोई म्यूजिशियन पागल हो गया। ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਹਾਥੀ ਘੋੜਾ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ, ਇਹਦਾ ਵਾਜਾ ਤਬਲਾ ਪਿਆ ਹੀ। कितने साल तो तुसी उत्थे रह रहे हो जी? ਉਹ ਅਸਲ महल ਹੈਗਾ ਸੀ ਚਾਚੀ ਦਾ। ਉਹ ਚਾਚੀ ਨੂੰ ਗਿਫਟ ਹੋਇਆ ਸੀ ਮੁਗਲਾਂ ਵੱਲੋਂ। ਆ ਜਿਹੜੀ ਟੁਮਰੀ ਗਾ ਰਿਹਾ ਚਾਚੀ ਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਚਾਚੀ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਗਾਉਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਬੜੇ ਤਾਲੁਕਾਤ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਹੈਗੇ ਨਾ, ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਦਰਖਾਸਤ ਕਰੋ ਆਪਣੀ। तलकदारी और चीज होंगी, टेम्परामेंट इहदा हो रहे। अब तुम्हें पैसे दे। हाँ दे, पैसे देने जोर लाना है। अड्डियां चुक के जोर लाਉਂਦੇ हर गल ते। मुझे दही ला दो, बंदा आराम ने कहता भाई दही लिया दो, आ गया। हम बंदा रोक लिया, ओए रिक्शा, ये ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਓਏ ਰਿਕਸ਼ਾ। ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਕੰਨ ਚ ਵੱਜਦਾ, ਕੰਨ ਚ ਵੱਜਦਾ, ਹੁਣ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਖੂਨ ਨਿਕਲਦਾ, ਫਿਰ ਉਹ ਅੱਖ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਵੇਖਦਾ ਕੀ ਹੋਇਆ ਮੈਨੂੰ ਬੜਾ। अच्छा बोर नहीं कर। ਹਾਂ ਬੋਰ ਨਹੀਂ ਕਰੇ, ਇਹਨੂੰ ਅੱਗ ਲਾ ਕੇ ਤੇ ਭੁਆਂਗੇ ਸੁੱਟ ਦਿਆਂ, ਇਹਦਾ ਮੂੰਹ ਫੜ ਕੇ ਮੈਂ ਫੂ ਪਰ ਠਾ ਕਰ ਦਿਆਂ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ। ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਮਦਦ ਚਾਹੀਦੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਦੱਸੋ। ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਭਾਈ ਨਾ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਸਿਰ ਤੇ ਪਿਆਰ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਹੋਗੇ, कोई रुकावट ही नहीं है। राजा जी आप छोड़िए ये बात, आप कोई अपनी बात करें। रहमान मलिक आपका रिश्तेदार है? हम महाराजा मणिपुर के। वो भी राजा है, समड़ियाल दे। ਇਹ ਬੱਚੇ ਨੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਧੋਣਾ ਕੱਟਣ ਦੇ ਵੇਖੇ, ਓਏ ਲਾਲ ਨਿਕਲੇ ਜੋ। ਇਹ ਰਾਜਾ ਵੀ ਸੂਬਾ ਉੱਤਰ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦਾ ਹੈ। ਭਾਈ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੇ ਰਾਜੇ ਹੋ? ਓਏ ਬੇਟੇ ਮੈਂ ਕੋਈ ਐਰਾ ਗੈਰਾ ਰਾਜਾ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੀ ਸ਼ਾਨ ਸ਼ੌਕਤ ਵੇਖ। ਇਹ ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਰਾਜੇ ਨੇ, ਤਲਵਾਰਾਂ ਨਾਲ ਡੱਕੇ ਕੱਢਦੇ ਨੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਹਾਰਾਜਿਆਂ ਦਾ ਨਵਾਬਾਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ? ਨਵਾਬ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਅਸੀਂ ਨਵਾਬ ਦੇਖੇ ਨਹੀਂ, ਰਾਜਿਆਂ ਦੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਦੇਖੀਆਂ ਸੀ। ਐਡੇ ਐਡੇ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੁੰਦੇ, ਤੈਨੂੰ ਤਾਂ ਖਰੇ ਅੱਗ ਲਾ ਗਿਆ ਕੋਈ। ਓ ਯਾਰ ਤੂੰ ਇੰਨਾ ਤਹਿਕੀਕ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਰਾਜੇ ਨੂੰ ਬਹਿਨੋਈ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਭੁੱਖ ਹੜਤਾਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਮੇਰੇ महल पे कब्जा कर लिया भारतीय सरकार ने। तुम भूख हड़ताल करते, तुम अन्ना हजारे हो? ये अन्ना हजारे नहीं है, ये अन्निदा हजारे।
رائے صاحب آپ کی پوشاک کہاں گئی؟ وہ ساری چیزاں محل دے اندر نے بچے بچے بیٹے اور تمہیں باہر بٹھایا ہوا ہے. سارے دی تے جُتی بھی اندر ہے ننگے پیری باہر بیٹھا ہے. راجہ صاحب 200-400 تانوں ادھارا دے دیے بعد چ دے دیو گے سانو؟ پاگل ہے تو خبردار دینا لینا ہے نہیں ایویں مذاق کر دے دل نہیں خراب کری دوندا دینے کتھوں ہوندے ایویں بکواس کردا ہے نہ تاڑی کو دینے فون ہوندے تے اونوں دے دیندا تو رائے 2 صاحب منٹ دا کم ہے وہ دور نہیں بیٹھا ہوا دیکھا اسے بات نہیں کرنے دے رہا. ایویں چھیڑ دے نے اچھا رائے صاحب 400-500 روپیہ دینا ہوگا تو اونوں دے چکے ہوندا جے مہاراجا صاحب کڑکی چ نا تسی ایویں گلاں کر دیو بکواس کر دیو اچھا رائے صاحب 200-400-500 تو دینا ہوگا تے دینا ہوندا تے اوتھوں بنا سٹ دیندا ہے اچھا رائے صاحب نہیں بکواس کرتا ہے انہوں سمجھا ذرا اس کا دل نہیں خراب کر جاندو کسی دی بادشاہی ٹوٹی گئی ہے اور راجے 500-600 دینا تے وچوں دے دیتا ہوندا ہے وہ 5-6 ہزار کہہ رہا تھا وہ. ہاں 5-6 ہزار دے چکے کتوں نے جلدی کرو نہیں اچھا رائے صاحب میں نہیں لینا میں پیسے لینے والا راجا نہیں گا نہ مینوں ضرورت ہے تسی محسوس کر دو تو دے دیو اللہ نے چاہے تو واپس ہو جائے گا. سناؤ گانا دے دینے اسی. سناؤ گانا دے دینے گانا بھی سناتے نہیں دینے یار مجھے پتا ہے نا اپنی عزت بھی پاواں اوئے انہوں نے تمہیں کوئی پیسے نہیں دینے اپنے رسک پہ گاؤ. میں ہوں چھڑ پیا ہوں میرا میٹر آن ہو گیا ہے لو میں پیسے لینے نے انہوں نے نہ دیتے میں تڑکو لے لینے مینوں ہاتھی بھی پہنا ہوندا تے پیری بھی پہنا ہوندا گل بر جائے دینا یہ کھیسے ہاتھ گیا کہ نہیں وکیل ہاتھ گیا تو وکیل دھیان کر پیسے دے دو سرائکی کٹ کے رکھو نا سمجھاؤ تیرے نام میں پورے لینے تے کو جڈا تو تگڑا ان مار کے لے دے اپنا کوٹ ویچ کے میں لے جی. خبر ہے کہ پاکستانی کپتان نے ایئر ہوسٹس کو گندا ٹوائلٹ صاف کرنے سے انکار پر جہاز سے آف لوڈ کر دیا. بہت اچھا شرم نہیں ہے اس بندے نو کیڑے کام لین دیا ہے یہ ڈیوٹی ہے پائلٹ بن گیا مگر حرکتاں کٹیا نے. افسر اعلیٰ ہوتا ہے نا ہر ایک پہ اپنا حکم چلاتا ہے عملے کو اپنی رایا سمجھتا ہے. حالانکہ اس ایئر ہوسٹس نے بالکل ٹھیک کہا تھا کہ قاعدے کی روح سے ٹوائلٹ صاف کرنا اس پر فرض نہیں تھا. اس کے لیے ایک اہلکار تعینات کیا جاتا ہے ہر فلائٹ میں موجود ہوتا ہے اور وہ کلینر کہلاتا ہے. ساروں ایئر ہوسٹر کو اتنے چھڈ گئے. یہ فلائٹ بیجنگ سے آ رہی تھی 5 دن سے یہ بیچاری ڈیوٹی پہ تھی. اس دن لاہور سٹے تھا اس کا لاہور ہی اس کا سٹیشن ہے اور اس کی والدہ بیمار تھی. شب بارات تھی اس کی خواہش تھی گھر جانا عبادت کرنا والدہ کی خدمت کرنا لیکن اس غصے کے مارے ہوئے کپتان صاحب نے اسے اسلام آباد وہاں آف لوڈ کیا کہ کوئی اگلی فلائٹ بھی اویلیبل نہیں تھی. کپتان لو آیا کہ بندہ تو لبی ہے ذرا. اب ایئر لائن سرتوڑ کوشش کر رہی ہے کہ ان کی صلح صفائی ہو جائے اس کو بڑی اچھی فلائٹس ملتی رہیں. ادھر کپتان صاحب کے بارے میں کہتے ہیں جی حرف آخر ہے اس کا کہا کوئی چیز کپتان کی مرضی کے بغیر ہو ہی نہیں سکتی. ورچولی ہی از دا کنگ آف دا ایئر کرافٹ. اور کوئی ایئر ہوسٹس بھی منہ متھے لگتی ہوئے گی نا جنہیں مائنڈ کیتا ہے جی بیچاری ایئر ہوسٹس اس طرح نہیں ہوندی انہیں تے آپ پوچھنا سی بار بار نوکر کپتان واش روم صاف کر دو تو کبھی نہیں ہونی تے کرایا میرا پھر دل کرتا انہیں اس کو جہاز چھڑ دینا تھی میرے کو صفائی نہیں کراؤں دے. عام ایئر ہوسٹس آوے نے سارے انہیں بیگ ٹرالی بیگ پھڑے ہوندہ لے کے جا رہی تھی انہیں واز پھڑے ہوندہ ڈکا کٹنا یہ جڑا پیسنجر گند نہ پاوے انہاں لڑ پیندی بلکہ انہوں جرمانہ کراؤندی. جی. خبر ہے کہ حکومت پاکستان نے سرکاری خرچ پر صحافیوں کے بیرون ملک دوروں کو ختم کرنے پر غور شروع کر دیا. واہ جی واہ یعنی فری صحافی جڑے جاندے جو اپنے کرائے تے جان گے. یہ غور ہی نہیں شروع کیا مکمل پابندی لگ چکی ہے. گئے وقتوں میں 50 صحافی پرائم منسٹر کے ساتھ پریزیڈنٹ کے ساتھ اس کے جہاز پہ جایا کرتے تھے. ان کے ویزے آنے جانے رہنے کھانے پینے تمام اخراجات حکومت برداشت کیا کرتی تھی. اب صرف 6 صحافی وزیر اعظم کے ساتھ گئے اور وہ پرائیویٹ فلائٹ پہ گئے اپنا کرایہ خرچ کر کے. واہ تے اوتھے رہنا بھی کسی نے چاچے حال کسی نے تائے حال. اس کا کیا مطلب؟ وہ سر صحافی ہوندے کنجوس جے نے وہ تے چاہ پینی ہوئے ادھے ادھے پیسے پاؤندے. وہ چائنا گیا انہوں نے کھڈاونے لے انہوں نے اتھوں پیسے وٹ لینے.
ਨਹੀਂ ਚੈਨਾ ਅੱਛਾ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪਣਾ ਸਦਰ ਸਾਈਕਲ ਤੇ ਫਿਰਦਾ ਉੱਥੇ, ਕਿਉਂ ਜੀ? ਉਹਨਾਂ ਦੋ ਸਾਫੀ ਪਿੱਛੇ ਭਾਵੇਂ ਉਹਨੇ ਲੈ ਜਾ ਕਰਦੇ लगना साफियों की दवाई लेने जा रहे, लगना साफियों की दवाई लेने जा रहे। तुम्हें पता है क्रिकेट बोर्ड वाले कई साफियों को साथ ले जाते हैं। हमारे क्रिकेट बोर्ड के पास अंधा पैसा है, बेपनाह पैसा, और ज्यादातर रिश्वत के तौर पर लेके जाते हैं। कोई ना कोई कमजोरी क्रिकेट बोर्ड की इनके हाथ आ जाती है, इससे पहले कि वो इसे एक्सपोज कर दें, ये टीम के साथ मैच कवरेज के नाम पे ले जाते हैं और मौज मस्ती करवाते हैं। $1,000 से लेकर $4,000 फी साफी के मर्तबे के मुताबिक उसे पेश किया जाता है वहां पे। अभी रिसेंटली एक इंतहाई छोटे चैनल के 4 साफियों को क्रिकेट बोर्ड ने अपने खर्चे पे टीम के साथ भेजा, और ये टैक्स पेयर्स मनी है, हमारा पब्लिक का, पाकिस्तानी अवाम का पैसा है। इस हवाले से मेरी एक छोटी सी तजवीज है कि चूंकि पाबंदी लग चुकी है, प्राइम मिनिस्टर का जहाज अगर जा रहा है, उसमें जगह है, तो एक सीनियर सहाफी, एक सीनियर एंकर अगर उसका इदारा पे करने को तैयार नहीं भी है तो वो पल्ले से खर्च कर ले, 2, 3, 4 लाख रुपया खर्च करके उसे एक बेहतरीन टूर मिलेगा। प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट की एक्टिविटी को कवर करे, उसके 7-8 कॉलम्स निकल आएंगे, उसकी बेहतरीन रिपोर्ट तैयार होगी, और इस टूर की वजह से उसके शो को भी 4 चांद लग जाएंगे। मैं समझता हूं कि सीनियर साफियों को ये पल्ले से ये सारा सिलसिला करना चाहिए। लो जी, मियां साहब ने बड़ा अच्छा फैसला फिर ये कीता जनाब। कि बुलडोजर फेर दिता साढ़े सारे साफियां ते बेवकूफा अगला के पहले चाहिए रिपोर्टर देखी ले दी सारे। अच्छा, अब तुम साफी भी हो? हाँ तो और मैं की कुल्फियां वाला वा यार ये कैसा आदमी, पहले नवाब साहब साफी हो। पढ़े लिखे लोग असि साफी हां, साडी जिगर गवर्नमेंट खर्चे पता नहीं की हो गया मियां नवाज ਨੂੰ। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਅਦਾਰੇ ਲਈ ਕੰਮ ਕਰਨਾ, ਆਪਣੇ ਅਦਾਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੋ। ਉਹ ਸਾਡਾ ਅਖਬਾਰ ਛੋਟਾ ਨਾ ਯਾਰ, ਸਾਡੇ ਅਦਾਰੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਾਰ ਕੇ ਨਾ ਮੇਰੇ ਪੱਲੇ ਛੋਲੇ ਖਾਣੇ ਤੇ ਸਰਕਾਰੀ ਖਰਚੇ ਤੇ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਮੁਲਕ 'ਚ ਗਏ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਜਾਂਦਾ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਮੈਂ, ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਗਿਆ। ਆਗਰਾ ਗਿਆ ਸੀ ਮੁਸ਼ਰਫ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ। तो वहां जाके क्या किया था इंडिया? ਗਾਂ ਜੇ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕੀਤਾ ਜੀ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ? मैं तो रिपोर्टिंग की थी, कॉलम्स लिखे थे। ਹਾਂ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਜੁਰਾਮਾਂ ਧੋਤੀਆਂ ਸਾਂ। ਮੁਸ਼ਰਫ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀ। अच्छा सीरियसली बताओ वहां किया क्या था? मैं ਉੱਥੇ ਇੰਟਰਵਿਊ ਕੀਤਾ ਸੀ। किसका? ਰਾਣੀ ਮੁਖਰਜੀ ਦਾ। ਪੁੱਛ ਲਓ ਉਹਨੂੰ। अच्छा, गिलानी साहब के साथ शर्मल शेख गए थे? नहीं जी, मैं बशर्म शेख गया था। ਅਸੀਂ ਸਾਫੀ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਲਿਖ ਲਿਖ ਕੇ ਪਾਗਲ ਹੋਏ ਪਏ ਆ। ਮੋਢੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਗਏ ਨੇ, ਪਿੱਛੋਂ ਕਮਰ ਇੰਜ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਸਾਫੀ ਡੰਬਲ ਫੇਰਦਾ? ਇਹ ਸਾਫੀ ਹੈ यार ਸਾਫੀਆਂ ਦੀ ਖੁਰਾਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਜਾਂਦਾ। ਸਾਫੀਆਂ ਦੇ ਕੰਨ ਵਧੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਇਥੋਂ ਉੱਤੇ, ਵਾਲ ਲੰਮੇ ਲੰਮੇ ਕੰਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵਾਲ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਮੁੱਛਾਂ ਇਧਰੋਂ ਗਈ ਹੁੰਦੀ, ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਛੋਟੀ ਨਹੀਂ ਮੁੱਛ, ਮੂੰਹ ਨਹੀਂ ਬੈਲੈਂਸ ਹੁੰਦਾ। ਸਾਫੀ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ 'ਚ ਤੇਲ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਸਾਫੀ ਕਰਦਾ ਜਿਹਦੀ ਕਿੱਕ ਹੋਵੇ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਨੂੰ, ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਦੇ ਨਾਲ ਨੱਸੀ ਦਾ ਤੇਲ ਨੱਸ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਸਟਾਰਟ ਕਰੇ। ਸਵੇਰੇ ਉਹਨੇ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਸਟਾर्ट ਹੋਈ नस के, मोटरसाइकिल निकल गई, आप उठे देखते। आज के शो का वक्त खत्म हुआ, आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।